बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक और मुनफरिद और रियली यूनिक टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आज की इस वीडियो में हम गुस्से यानी कि एंगर के हवाले से कुछ डिस्कशन करेंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। नाज़रीन इकराम, जैसा कि हम जानते हैं कि गुस्सा बहुत सी माशरती बुराइयों की जड़ है। ये एक सोशल ईवल बन चुका है। आप सोसाइटी में नज़र दौड़ाते हैं तो जितने भी फितने फसाद, जितने भी लड़ाई झगड़े, जितने भी कत्लो क़ताल, जितने भी जंगो जदाल और जितनी भी बुराइयां, जितने भी आपस में इंतशार फैल रहे हैं, इन सब की बेसिक रीज़न एंगर यानी कि गुस्सा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक फैमिली में रहते हुए, एक सोसाइटी में रहते हुए, जब हमें गुस्सा आ जाए, जब हम मोस्ट एंग्री हो जाएं, तो उस वक्त हमें क्या करना चाहिए कि हम अपने गुस्से पर कुछ हद तक कंट्रोल कर सकें और हम बड़े फितने फसाद, शरो फसाद से, लड़ाई झगड़ों से बच जाएं। तो आइए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स डिस्कस करते हैं जिनको हम कुरान और हदीस की रोशनी में डिस्कस करते हैं, जो हमारे लिए सबसे बेहतरीन रोल मॉडल हैं, ताकि हम इनको अपना कर, इन पर अमल करके अपनी सोसाइटी को अमल का गहवारा बना सकें। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अच्छी इखलाकी खूबियाँ, फॉर एग्ज़ाम्पल हिल्म तहम्मुल, क़ुव्वत बर्दाश्त, द पावर ऑफ टॉलरेंस, इंसानी किरदार की बहुत बड़ी खूबियाँ हैं। जो लोग भी इन एट्रीब्यूट से, इन खूबियों से मुतनस्सिफ हो जाते हैं, वही तो अल्लाह ताला के महबूब बंदे हुआ करते हैं। कुरान करीम की सूरह बनी इसराइल में इरशाद होता है कि यकीनन अल्लाह ताला बख्शने वाला है। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला की ये सिफ़त है कि वो बख्शने वाला है, तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि ये मेरी सिफ़त मेरे महबूब बंदों में भी होनी चाहिए। अब आप देखें, कुरान करीम ने कितना बड़ा पॉइंट हमें दे दिया है कि बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है। जब हम ये सिफ़त भी अपने अंदर मुंतकिल करेंगे, हम भी अपनी फैमिली के, अपनी सोसाइटी के लोगों को बख्शना शुरू कर देंगे, उनकी कोताहियों को, उनकी गलतियों को माफ़ करना शुरू कर देंगे, तो हम बहुत सी लड़ाई झगड़ों से बच सकते हैं। हम अपने रिश्तों में जो ब्रेकअप्स, जो रिश्तों में दरारें आ सकती हैं, हम उनसे बच सकते हैं जब हम अल्लाह ताला की ये सिफ़त, माफ़ कर देने की, बख्श देने की सिफ़त को अपना लेंगे। इससे हम गुस्से से बच सकते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, इसके बाद सूरह अल इमरान के वर्स नंबर 134 यहाँ पर कोट करता चलूँ। अच्छे मुसलमान वही हैं जो गुस्से को दबा लेने वाले हैं। अब आप गौर करें कि कितनी बड़ी बात कही जा रही है कि अच्छे मुसलमान गुस्से को दबा लेते हैं। क्या आज मैं और आप अच्छे मुसलमान नहीं बन सकते? बिल्कुल बन सकते हैं। तो मुझे और आपको चाहिए कि हम अपने गुस्से को कंट्रोल करने की हर मुमकिन कोशिश करें, क्योंकि आज माशरे में, हम लोगों में, हमारी नौजवान नस्ल में, हमारी यूथ में गुस्से को कंट्रोल करने की कैपेसिटी ही नहीं रही। तो हम अच्छे मुसलमान बने, कुरान के इस पॉइंट को फॉलो करें, हम अपने गुस्से को दबा लें ताकि हम अच्छे मुसलमान तो बन सकें। इसी तरह एक हदीस हमारी बहुत बेहतरीन तरीके से रहनुमाई कर रही है कि एक शख्स रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे कोई एडवाइस कीजिए, कोई नसीहत कीजिए। हज़ूर अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया कि आप गुस्सा ना किया करो, आप गुस्सा ना किया करो, आप गुस्सा ना किया करो। ये बात आपने कई मरतबा इरशाद फरमाई। इसके अलावा लेडीज़ एंड जेंटलमैन, एक हदीस हमारी बहुत बेहतरीन रहनुमाई कर रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक एंगर, गुस्सा शैतान की तरफ से है और शैतान तो फायर से, आग से बनाया गया है और आग सिर्फ पानी से ही बुझाई जाती है। अगर तुम में से किसी को एंगर, किसी को गुस्सा आ जाए तो उसे चाहिए कि वो वज़ू कर ले। इसके अलावा तिरमिज़ी शरीफ की हदीस में यहाँ तक इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हें गुस्सा आ जाए तो इस सूरत में तुम खड़े हो तो तुम बैठ जाओ। अगर गुस्सा बैठने की हालत में आ रहा है तो तुम लेट जाओ। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, यहाँ पर और कुछ
بہت امپورٹنٹ پوائنٹس کو ڈسکس کرتا چلوں جن پر ہر مسلمان جن کو اپنی پرسنالٹی میں شامل کر لینا تو ہماری سوسائٹی امن کا گہوارہ بن جائے، ہماری سوسائٹی فتن و فساد سے بچ جائے۔ تو یہاں پر کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس سنتے چلیے اور ان پر عمل کیجیے۔ نمبر 1، آپ ہمیشہ یاد رکھیے کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہینڈز سے، جس کے ہاتھ اور اس کی ٹانگ، اس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں۔ ہر مسلمان کا خون، اس کی عزت، اس کا مال، اس کا آبرو دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ تو آج مجھے اور آپ کو چاہیے کہ اپنے ہاتھوں اور اپنی زبان پر کچھ حد تک کنٹرول کر لیں، کیونکہ جتنے بھی فتنے فساد پھیل رہے ہیں یا تو وہ ہمارے ہاتھوں سے یا تو پھر وہ ہماری زبان کی کارستانیاں ہیں۔ جتنے بھی ہم دوسروں کے دل توڑ رہے ہیں وہ اپنی زبان سے توڑ رہے ہیں، تو خدا را اپنے ہاتھوں اور اپنی زبانوں کو کچھ حد تک کنٹرول کر لیں آج میں اور آپ۔ اس کے علاوہ ہم سوشل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، اپنی سوسائٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو دین اسلام وہ دین ہے جس نے نیبرز کے رائٹس بھی بتائے ہیں، ہمسایوں کے سلوک بھی بتائے ہیں، اور جہاں تک فرما دیا کہ وہ پڑوسی جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے شر سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو۔ تو پڑوسی کی طرف سے پہنچنے والا اعزہ بھی اگر کسی کو مل رہا ہے، کسی کو مشکل مل رہی ہے تو وہ صبر کر لے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ دونوں طرف سے ایک سٹرونگ پوائنٹس دے دیے ہیں کہ وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جو اپنے پڑوسی کو تکلیف دے رہا ہے، جو اپنے پڑوسی، اس کا پڑوسی اس کی وجہ سے محفوظ نہیں ہے۔ کتنا بڑا پوائنٹ ہے، ہمیں محلے کی اپنے سوسائٹی کی لڑائیوں سے بچا سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ کو کوئی پڑوسی اذیت دے رہا ہے تو آپ اس پر صبر بھی کر لیں تو آپ کو بہت اجر و ثواب ملے گا۔ تیسرا بہت امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں پر نوٹ کرتے چلے، جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے روز معاف کر دیں تو وہ دوسروں کو بھی معاف کرنا شروع کر دے۔ سوسائٹی میں لوگوں کو معاف کرنا شروع کیجئے، نہ کہ ان کے گریبان پکڑ لیں، ان کو مارنے تک نوبت پہنچ جائے، قتل و غارت تک نوبت پہنچ جائے۔ کوئی آپ کا دل دکھا رہا ہے تو آپ خدا کے لیے اسے معاف کر دیں تاکہ خدا بھی آپ کو معاف کر دے، خدا بھی آپ کو معاف کر دے۔ تو اس کے بعد ہم اپنی ڈسکشن کو اینڈ کرنے سے پہلے یہاں پر ایک دو اور پوائنٹس حدیث کی روشنی میں شیئر کرتے چلیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ ارشاد ہے کہ جو شخص اپنے اینگر، غصے کو دبا لے جب کہ وہ اسے پورا کرنے، یعنی کہ جس شخص پر غصہ آیا ہے اسے من چاہی سزا دینے کی پاور رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے، لیکن پھر بھی وہ غصے کو دبا لے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ساری مخلوقات کے سامنے اس شخص کو بلائیں گے اور اسے حور کے انتخاب کے لیے اسے آپشن، اسے خود اختیار دے دیا جائے گا کہ آپ اپنی مرضی کی حور کو انتخاب کرو۔ ایک اور حدیث میں جو غصے کو کنٹرول کر لیتے ہیں ان کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جس نے اپنے غصے پر کنٹرول کر دیا اللہ تعالیٰ اس سے اپنا عذاب روک لے گا۔ جس نے اپنے غصے کو روک لیا اللہ اس سے اپنا عذاب روک لے گا۔ سبحان اللہ، کتنی ہی امپورٹنٹ حدیث ہے۔ آج اس حدیث پر ہی اگر صرف اس حدیث پر عمل کر لینا تو بہت سی برائیاں ختم ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ ہم سے روز محشر عذاب کو بھی روک لیں گے۔ بشارت تو ہمیں دے دی گئی ہے۔ تو ناظرین کرام، اپنے آج کے اس ٹاپک کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم قرآنک تفسیر پر ڈسکشن کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔